बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्ज़ियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे गुर्बत के हवाले से, और पाकिस्तान उन मुल्कों में शामिल है जहां गुर्बत का मसला बड़ा संगीन होता जा रहा है, और हमारे यहाँ बड़ी तेज़ी से उन अफराद की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है जो ख़ते गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और इसमें ख़ास तौर पे जो हमारा कमज़ोर तबका है वो पेश है। अभी हालिया दिनों में मैं आपके सामने 3-4 बड़ी ख़बरें पेश करता हूँ। ज़फ़रवाल में एक फ़र्द ने भूख और गुर्बत से तंग आकर ख़ुद भी जहर खाया, अपने 4 बच्चों को जहर खिलाया और सो गया। वो ख़ुद तो मर गया, और लेकिन उसके बच्चे जो हैं वो बचा लिए गए हैं और वो इस वक्त अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। इसी तरीके से सवात में एक सहाफ़ी जो है, जो इस्लामाबाद में थे, उनकी नौकरी ख़त्म हुई और उसके बाद वो मुसलसल ज़हनी दबाव का शिकार रहे, उनको रोज़गार नहीं मिल सका और फिर वो भी जो है अपने ज़हनी दबाव की वजह से इंतकाल कर गए। अच्छा, हमें रोज़ाना की बुनियाद पे ऐसी ख़बरें मिल रही हैं जहाँ वालिदैन अपने बच्चों को अपने हाथों से मार रहे हैं, अपने बच्चों को पानी में, समंदर में, दरिया में फेंक जाते हैं या किसी जगह पे रख के चले जाते हैं, ख़ुद भी मरते हैं और अपने बच्चों को भी मार रहे हैं। ये सूरत हाल ज़ाहिर करती है कि पाकिस्तान में गुर्बत की जो कैफियत है वो किस हद तक खौफनाक हो चुकी है। अब बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ हुक्मरान तबकात, माजी की हुकूमतें हों या आज की हुकूमतें हों, गुर्बत के नाम पर सियासत तो बहुत करती हैं, आम आदमी के नाम पर सियासत तो बहुत की जाती है, कमज़ोर तबकात के बारे में सियासत तो बहुत की जाती है, लेकिन इनको मजबूत बनाना, इनको माशी तौर पे मुस्तहकम करना, इनको सियासी तौर पे मुस्तहकम करना, इनके लिए बेरोज़गारी के लिए को ख़त्म करने के लिए रोज़गार पैदा करना, उस पर हम कोई बड़ा काम हुकूमती सतह पे नहीं देख सकते। और बदकिस्मती से हमने एक नया सिलसिला शुरू कर दिया चैरिटी का, लोगों को इमदाद देने के नाम पे लाइनें लगा लगा कर। अच्छा, इसमें वो लोग, कुछ लोग तो आ जाते हैं, लेकिन कुछ लोग जो सफ़ेद पोश होते हैं, जो इस तरह से बराह रास्त खड़ा होना पसंद नहीं करते, वो लोग और ज़्यादा गुर्बत का शिकार होते हैं। अभी इसी कोविड-19 के कॉन्टेक्स्ट में देखिए कि 70 लाख के करीब एक अंदाज़ा है कि पाकिस्तान में जो लोग पहले से रोज़गार में थे वो बेरोज़गार हुए हैं, और जो नई खेप नौजवान लड़कों की और लड़कियों की, चाहे वो पढ़े लिखे हैं और चाहे वो अनपढ़ रह चुके हैं, वो उनके लिए रोज़गार का मिलना एक और मुश्किल चैलेंज बन गया है। अच्छा, ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान खान एतराफ़ करते हैं कि रोज़गार एक बड़ा मसला बन गया है, और इंटरप्रेन्योरशिप मॉडल, छोटे छोटे रोज़गार पैदा करना, कर्ज़ों की सहूलतें देना, वो भी एक बड़ा चैलेंज है, क्योंकि वो एक शफाफ निज़ाम के तहत नहीं चल रहा। अब कामयाब नौजवान प्रोग्राम लॉन्च तो हो गया, लेकिन अभी तक किसी को पैसे नहीं मिल सके, और बैंक्स जो हैं वो नौजवानों पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं है। अब सवाल ये है कि ये जो बेरोज़गारी की शिद्दत पाकिस्तान में बढ़ रही है, जो कि दुनिया में बढ़ रही है लेकिन पाकिस्तानी माशरे में और ज़्यादा बढ़ी है, इसका इलाज क्या है? इसका इलाज ये है कि हमें अपने माशी निज़ाम को मुनसिफाना बुनियादों पे चलाना होगा। हमें दौलत की तकसीम का एक मुनसिफाना निज़ाम कायम करना होगा। ये नहीं होगा कि हम एक मखसूस तबके को ज़्यादा नवाजते रहें, उसे ज़्यादा माशी तौर पे मुस्तहकम करते रहें, और कमज़ोर तबके की मईशत को और ज़्यादा नीचे दबाते रहें। 18वीं तरमीम के बाद सूबाई हुकूमतों की ज़िम्मेदारी थी कि वो अपनी माशी पॉलिसियों के साथ, और ख़ास तौर पे जो कमज़ोर तबकात हैं उनको बुनियाद बनाकर अपनी पॉलिसियाँ बाज़ा करें। लेकिन बदकिस्मती से 18वीं तरमीम के बाद हमने सूबाई हुकूमतों की कारकर्दगी को भी देखा है। चारों सूबों में सूबाई हुकूमतों की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है, और आम आदमी सबसे ज़्यादा परेशान नज़र आता है, चाहे वो बिजली के बिल हैं, गैस के बिल हैं, महंगाई का मसला है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी का मसला है, आटा चीनी का बुरहान है, ट्रांसपोर्ट के मसाइल हैं, नकलो हमल के। हर काम में हमें नज़र आ रहा है कि लोग माशी तौर पे बदहाल हैं, और रोज़ाना की बुनियाद पे लोग दुहाइयाँ दे रहे हैं कि उनके कारोबार बंद हो चुके हैं। कोविड-19 के बाद मार्च से लेकर आज जुलाई तक हमारे पास वो कारोबारी निज़ाम उस तरह से फॉर्मली नहीं चल रहा जैसे कोविड-19 से पहले चल रहा था। उसकी वजह से भी छोटा दरमियाना तबका जो है वो सबसे ज़्यादा परेशान नज़र आता है। अच्छा, फिर अब हुकूमत ने रिलीफ नाम की चीज़ तो पैदा कर दी, लेकिन रिलीफ हर घर तक नहीं पहुंच सका।
ہر فرد تک نہیں پہنچ سکا، جس کی وجہ سے لوگ اور زیادہ معاشی بدحال ہیں۔ اچھا، اب اس کا ایک علاج، جیسے میں نے کہا کہ اپنی معاشی پالیسیوں کی اصلاح کرنا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ سبسڈی کا ایک ایسا نظام لے کے آئیں جو سلیکٹو سبسڈیز ہو۔ دنیا بھر میں ایک سلیکٹو سبسڈیز کا ماڈل چلتا ہے، یعنی جس کو جتنی ضرورت ہے اس کے مطابق اسے سبسڈیز دی جائے۔ یہ سارے پاکستان میں سبسڈیز ایک جیسی طور پر نہیں ہو سکتی ہیں۔ آپ نے لوگوں کو کہا کہ ہم چینی میں ریلیف دیں گے، آپ نے کہا کہ ہم آٹے میں ریلیف دیں گے، آپ نے کہا کہ ہم بجلی کے بلوں میں ریلیف دیں گے، ہم گیس کے بلوں میں ریلیف دیں گے، ہم پیٹرول میں ریلیف دیں گے، لیکن یہ صرف نعرے لگے۔ عملی طور پر ہم اس کا نمونہ جو ہے ایک اچھی معیشت کے طور پہ نہیں دیکھ سکے، اور لوگوں کو ریلیف کے نام پر ریلیف نہیں مل سکا ہے۔ اور عمران خان کی حکومت کے اوپر جو سب سے بڑا کرٹیسزم ہو رہا ہے وہ یہی کرٹیسزم ہو رہا ہے کہ وہ معاشیات کو اس طرح سے بحال نہیں کر سکے جیسے وہ دعویٰ کیا کرتے تھے۔ اور یہ جو میں نے کہا کہ اگر آپ سوچئے، ایک باپ ایک ماں اپنے لخت جگر بچوں کو خود اپنے ہاتھوں سے مار رہے ہوں، وہاں آپ سوچئے کہ غربت کی کیا کیفیت ہوگی، کیا کیفیت ہوگی ان والدین کی جو اپنے ہاتھوں سے بچوں کو مار کر یا تو زندہ ہیں یا خود بھی مرنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں۔ اب ان بچوں پر کیا گزرتی ہے جن کو غربت کی وجہ سے خودکشی کی طرف مائل کیا جا رہا ہے۔ اور میں یہ بھی بتا دوں، پاکستان میں نوجوانوں کی جو بڑی تعداد ہے، اس میں جو بے روزگاری آ رہی ہے، اس میں 2-3 فیکٹر بہت امپورٹنٹ ہے۔ ایک فیکٹر یہ ہے کہ نوجوان روزگار نہ ہونے کی وجہ سے منشیات کا زیادہ سے زیادہ استعمال کر رہا ہے، اور وہ خود اپنے آپ کو موت کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ دوسرا بڑا مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ سوسائڈز جو ہے نا ہمارے ہاں بڑھ رہی ہیں، لڑکوں میں بھی بڑھ رہی ہیں، لڑکیوں میں بھی بڑھ رہی ہیں، لوگ خودکشیاں کی طرف بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں۔ اور تیسری بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ غیر اخلاقی اور منفی سرگرمیوں کا حصہ بن جاتے ہیں 4 پیسے کمانے کے لیے۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ حکومت کو چھوٹے لیول کے اوپر، نوجوانوں کی سطح کے اوپر چھوٹے چھوٹے کاروباری معاملات کو زیادہ طاقت دینی ہوگی، روزگار پیدا کرنا ہوگا، نوجوانوں کو زیادہ سے زیادہ فیسلیٹیٹ کرنا ہوگا۔ جو لوگ پڑھ گئے ہیں ان کو روزگار دیں، جو نہیں پڑھ سکے ان کے لیے بھی روزگار کے مواقع پیدا کریں، کیونکہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں پاکستان کے اندر، خاص طور پہ رورل ایریاز میں، چھوٹے علاقوں کے اندر اس وقت غربت ایک سنگین مسئلہ ہے۔ اب آپ دیکھیے، ایک زمانہ تھا جب میں 80 کی دہائی میں پڑھ رہا تھا تو ہم نے اپنے فٹ پاتھ بھرے ہوئے نہیں دیکھے تھے۔ آج آپ فٹ پاتھ کو دیکھیں، لوگ سو بھی رہے ہیں شیلٹر نہ ہونے کی وجہ سے، لوگ لائنوں میں لگ کے جہاں جہاں ان کو خوراک ملتی ہے مفت، وہ لائنوں کی جو ہے نا جوگ در جوگ اس قطار میں کھڑے ہو جاتے ہیں، کیوں بناتے ہیں اور وہاں سے کھانا وصول کر رہے ہیں۔ یہ تعداد پاکستان میں بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ اس لیے میں اس بات پہ اپنی بات ختم کروں گا کہ اس وقت غربت ایک سنگین مسئلہ ہے۔ اس نے پاکستان کے سیاسی نظام کو، اس نے پاکستان کے معاشی نظام کو، اس نے پاکستان کے انتظامی نظام کو مفلوج کر دیا ہے۔ اور یہ جو خطے غربت سے نیچے زندگی گزارنے والے، اور خاص طور پہ یہ جو معاشرے کے اندر ہیو اور ہیو ناٹ کا جو ہمیں فرق نظر آ رہا ہے، کچھ لوگوں کے پاس بہت کچھ ہے اور کچھ لوگوں کے پاس ایسا ہے کہ وہ کوڑے کے ڈھیر میں سے جو ہے نا خوراک ڈھونڈ رہے ہیں۔ یہ تفریق جو ہے معاشی، یہ ختم ہونی چاہیے، سماجی تفریق ختم ہونی چاہیے۔ ہماری وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو زیادہ سے زیادہ سرمایہ کاری، زیادہ سے زیادہ پالیسیاں، زیادہ سے زیادہ قانون سازی اور زیادہ سے زیادہ بہتر انوائرمنٹ ان غریب، کچلے ہوئے طبقات، پسے ہوئے طبقات کے لیے لانا ہوگا، جس سے وہ اپنی معیشت کو زیادہ طور پہ بہتر بنا سکیں۔ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی بجائے، اپنے آپ کو بے بس اور لاچار سمجھنے کی بجائے وہ معاشرے کے اندر کنٹریبیوٹ کرتے ہوئے نظر آئیں، تو یہ حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ غربت سے نمٹنا، غربت سے نمٹتے ہوئے معیشت کو بحال کرنا، اور معیشت کو بحال کرتے ہوئے عام آدمی کو زیادہ سے زیادہ طاقت دینا ہماری اس وقت ایک بڑا ریاستی چیلنج ہونا چاہیے، ہمارا ایک بڑا حکومتی چیلنج ہونا چاہیے، ہمارا ایک بڑا معاشرتی چیلنج ہونا چاہیے۔ کیونکہ اگر ہم نے غربت پہ قابو نہ پایا تو ڈر یہ ہے کہ پاکستانی معاشرے میں جو بڑا بگاڑ پیدا ہوگا، ہم شاید اس کا نہ مقابلہ کر سکیں اور نہ اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والے جو مسائل ہیں اس سے بہتر طور پر نمٹ سکیں گے۔